अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ रुखमा इरफान मलिक। आज के इस व्लॉग में आपको खुश आमदीद कहना चाहूँगी। नाजरीन, मशहूर गुलकारा कुरतुलैन बलोच, इनके कैंप में जो है दियोसाई के मकाम पर अंधेरे में, रात के अंधेरे में रीछ जो था वो घुस आया। अच्छा, ये एक भूखा रीछ था और जो कहानी इस वक्त चल रही है तमाम सोशल मीडिया पर, मेन स्ट्रीम मीडिया पर, इसकी एक और हकीकत भी है, वो आज के इस व्लॉग में आपको बताऊंगी। और साथ ही साथ एक शादी का मुजरा पुलिस केस में कैसे तब्दील हुआ, उसके बाद जो सीसीडी ने अपना काम किया और हकीम शहजाद लोहापाड़ को माफ़ी मांगना पड़ी, इसकी हकीकत क्या है। अब बहरहाल वो बखैर आफियत अपना वलीमा जो है वो कर चुके हैं। अच्छा, और मुल्क के बड़े यूट्यूबर्स पर जुआ ऐप्स की तशहीर का इल्ज़ाम है। अभी मज़ीद नोटिस भी जो हैं वो जारी हुए हैं। आगे क्या होने वाला है, कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले कुरतुलैन बलोच और रीछ के हमले की जो कहानी है उस पर आते हैं। दियोसाई नेशनल पार्क में बिल्कुल, मतलब आप सोचें, रात का ये सन्नाटा था और मौसम वहाँ पर बहुत ठंडा था और बिल्कुल जंगल जैसा सन्नाटा था। इस माहौल में वहाँ पर पाकिस्तान की मारूफ गुलकारा कुरतुलैन बलोच अपने कैंप में आराम कर रही थी। यहाँ पे इन्होंने कैंपिंग जो थी अपनी टीम के हमरा की हुई थी और एक प्रोफेशनल काम से जो हैं दियोसाई के मकाम पर मौजूद थी। और एक लर्जा खेज़ आहट से ये खामोशी जो थी वो टूट गई। हुआ क्या कि वो जो कैंप था या टेंट आप कह लें, उसका जो कपड़ा एकदम फटने की आवाज़ आई और अगले लम्हे दाखिल हुआ अंदर एक हिमालयन बूढ़ा रीछ। और ये कोई आम रीछ नहीं था, ये 200 किलो वज़नी 11 फीट लंबा नर रीछ था और इसके बारे में कहा जा रहा है कि ये भूखा रीछ था। अब कुरतुलैन बलोच ने उस वक्त बहुत चीखें मारी, लेकिन लकीली वो उस वक्त बेहोश नहीं हुई, क्योंकि घबराहट में अगर वो होश खो बैठती तो उस वक्त जो था वो सब कुछ ख़त्म जो था वो हो सकता था। रीछ ने क्या किया, पंजों से कुरतुलैन बलोच पर उस वक्त हमला किया और इनके दोनों बाजू शदीद ज़ख्मी हुए, मगर उन्होंने अपने बाजुओं को ढाल बनाकर जो है वो अपने सर को जो है वो बचाया। अच्छा, ये मंज़र देखकर जो करीबी अमला था, वाइल्ड लाइफ एहलकार थे, उनके अपनी टीम के लोग थे और स्टाफ वहाँ पर भागकर पहुँचा। वाइल्ड लाइफ एहलकार जो वहाँ पर मौजूद था उसके मुताबिक कुरतुलैन की उस वक्त सबसे बड़ी बहादुरी ये थी कि वो कॉन्शियस रहीं, उन्होंने हवास नहीं खोए, वो बेहोश नहीं होगी कि नॉर्मली लोग ऐसी सिचुएशन में बेहोश हो जाते हैं। सो वो अलर्ट रहें और अपने आप को बचाने की कोशिश करती रहें, वरना इतने बड़ा और इतना हंगरी जो एक रीछ है उसके सामने किसी की भी जान जो है वो डेफिनेटली ख़तरे में जो है वो पड़ सकती है। इसी दौरान जो एक फ़ोटोग्राफ़र था शहबाज, उसने बहुत ज़्यादा जो है विटनेस दिखाई, हाजिर दिमागी दिखाई और उसने जो था वहाँ जाके ना गाड़ी जो थी पास खड़ी हुई थी उसको स्टार्ट किया और उसका शोर हुआ, उसकी रोशनी फैली, जिससे रीछ जो था वो खौफजदा होकर या डर गया और वो भाग गया और कुरतुलैन को उस वक्त जो है वो रेस्क्यू किया जा सका या मौका मिला कि उनकी जान जो है वो बचाई जा सके। और नॉर्मली ये होता है कि मतलब अक्सर ये वाइल्ड लाइफ पार्क लाहौर में जो है वहाँ पर भी एक टाइम था अंदर गाड़ियों को जाने दिया जाता था, वो लोगों के तमाशों की वजह से गाड़ियां अंदर जाने से जो थी वो मना की गई थी। लेकिन वो ये कहा जाता है कि जब शेर या कोई चीता आपकी गाड़ी के पास आता है और आप गाड़ी का इंजन स्टार्ट कर लेते हैं, शीशे वगैरह तो ऊपर ही डेफिनेटली होने चाहिए, तो वो डर जाते हैं और वो करीब जो है वो नहीं आते। सो इस तरीके से इस हाजिर दिमागी से रीछ को वहाँ से भगाया गया। फिर वहाँ के लोकल लोगों ने जो थी इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम की, फिर कुरतुलैन और जो शहबाज थे स्कर्दू के हॉस्पिटल इनको पहुँचाया गया और लकीली इनकी हालत जो है वो खतरे से बाहर है और वो तेज़ी से जो है वो सेहतयाब हो रही हैं। अच्छा, इस दौरान एक प्रेस रिलीज़ भी आई, इसके मुताबिक रीछ हमले से 1 घंटे पहले भी वहाँ पर देखा गया था, लेकिन ड्राइवर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, प्रेस रिलीज़ के मुताबिक एक प्रेस रिलीज़ भी आई है, इस जगह रीछ को हमले से 1 घंटा पहले भी देखा गया था, लेकिन ड्राइवर, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, कुरतुलैन को बता नहीं सका था। और ये भी हकीकत है कि उस वक्त खैमे के अंदर कोई खाने की चीज़ मौजूद नहीं थी, ये भी कहा जा रहा है। और नॉर्मली जो रीछ है वो इसको कहते हैं कुव्वत शामा, यानी सूंघने की इनकी सलाहियत इतनी तेज़ होती है कि वो दूर से खुराक को डिटेक्ट करते हुए वहाँ तक पहुँच जाता है। तो खैमे के अंदर कोई चीज़ भी मौजूद नहीं थी, बट एक्चुअली वो हंगरी था तो उसने वहाँ पर हमला कर दिया। अच्छा, इसके साथ साथ जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये कह रहे हैं कि दियोसाई एक प्लेट की तरह है जिसके चारों तरफ पहाड़ हैं, जहाँ जब भी वहाँ कैंपिंग करते हैं तो असल में वो जो भी लोग हैं वो रीछों की आमाज का जो है वो बन जाते हैं। नतीजा ये होता है कि इंसान और रीछ आमने सामने जो है वो आ जाते हैं।
اس حملے کے بعد اب گلگت بلتستان حکومت نے فوری اعلان کیا ہے کہ اب دیوسائی میں رات کے وقت کیمپنگ پر پابندی ہوگی، تاہم اسی لیے یہ اقدام اٹھایا گیا ہے کہ آئندہ ایسے واقعات رونما نہ ہوں۔ تو یہ ایک کہانی تھی۔ اچھا، اب آتے ہیں حکیم شہزاد لوہا پہاڑ اور شادی کا جو مجرا ہوا۔ ملتان کی ایک شادی ہال کی ایک ویڈیوز اور پکچرز دونوں ہی وائرل ہوئیں۔ یہ موسیقی بھی تھی، اس میں روشنیاں بھی تھیں اور ہجوم بھی تھا، سب کچھ ایک عام شادی جیسا تھا، مگر اچانک یہ تقریب جو تھی وہ متنازع ویڈیو کی وجہ سے پورے شہر کی بات جو تھی وہ بن گئی۔ یہ کہانی ہے حکیم شہزاد لوہا پاڑ کی، جو ٹک ٹاکر دانیہ شاہ کے شوہر بھی ہیں، اور ایک ایونٹ تھا، اس موقع پر انہوں نے یہاں پر مجرا کروایا، اور صرف یہی نہیں بلکہ اس کی ویڈیو بنا کر خود ہی سوشل میڈیا پر وائرل بھی کی۔ ویڈیو میں صرف رقص نہیں تھا بلکہ حکیم شہزاد کے انتہائی نامناسب الفاظ تھے، اور ان کی کچھ چیٹ اور آڈیوز بھی لیک ہوئی ہیں جس میں یہ انتہائی ولگر زبان استعمال کر رہے ہیں، اور ویڈیو دیکھتے ہی دیکھتے جو ہے وہ جنگل میں آگ کی طرح پھیل گئی، اور پھر جناب CCD ملتان نے ان کو جو ہے وہ بلا لیا۔ اچھا، بہت سے لوگ سمجھ رہے ہیں، خیر معاملہ بڑھتے جو ہے وہ ملتان پولیس کے جو وہاں CCD ہے وہاں تک پہنچا، حکیم شہزاد کو تھانے بلایا گیا۔ سوشل میڈیا پر ان کی اب ایک اور ویڈیو جو ہے وہ اس وقت وائرل ہو رہی ہے جس پہ حکیم شہزاد جو ہے نا وہ CCD سے پناہ مانگ رہے ہیں، معافیاں مانگ رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں جی ان کو جو ہے وہ معاف کر دیا جائے۔ تو یہ معاملہ ہوا ہے۔ اب جناب ان کا جو ہے وہ کل رات کو ان کا ولیمہ جو ہے وہ ہوا ہے۔ انہوں نے دانیہ شاہ کے ساتھ دوبارہ ایک ولیمہ سیریمنی اس کو آرگنائز جو ہے وہ کیا ہے۔ تو جناب یہ سارا معاملہ ہوا ہے اور میرے خیال میں دوبارہ شادی جو ہے وہ ویوز اور انہی چکروں میں جو ہے وہ رچائی گئی ہے، بیکاز اس طرح کے لوگ جن کے پاس کوئی قابلیت نہیں ہوتی، اسکل نہیں ہوتا، اور جو سستی شہرت لے کر کسی مقام تک پہنچے ہوتے ہیں تو وہ اپنی اس ویوز کے اور ان چیزوں کے بھوکے ہوتے ہیں۔ سو دیٹ از دا ریزن کہ وہ کچھ نہ کچھ ایسا کرتے رہتے ہیں کہ وہ بھائی ان رہ سکیں۔ تو یہ جو ہے ان رہنے کا خبروں میں ایک طریقہ ہے۔ خیر، ابھی پولیس نے مقدمے کی وضاحت تو نہیں کی تھی، لیکن رپورٹس کے مطابق حکیم شہزاد کو مشروط معافی دے کر چھوڑ دیا گیا۔ یہ پہلی بار نہیں کہ وہ کنٹروورشل ہوئے ہیں، ان کی اور دانیہ شاہ کی ٹک ٹاک ویڈیوز پہلے بھی کئی بار سوشل میڈیا پر بحث کا سبب جو ہے وہ بن چکی ہیں۔ اب آتے ہیں اس کہانی پر جس نے پورے یوٹیوب کمیونٹی کو ہلا کر رکھ دیا۔ معروف یوٹیوبر سعد الرحمان اور ڈکی بھائی کو لاہور ایئرپورٹ سے آج سے چند ہفتے پہلے جو ہے گرفتار کیا گیا تھا۔ ان پر الزام ہے اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے غیر قانونی جوا اور بیٹنگ ایپس کی تشہیر کرتے تھے۔ تو یہ اگر ڈکی بھائی کرتے تھے تو وسیم اکرم نے بھی اس طرح کی، اور ہمارے بہت سے کرکٹرز ہیں جو اس طرح کی جوا ایپس کی آن ریکارڈ تشہیر کر چکے ہیں۔ یہاں پہ میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ یا تو ان سب کو بھی سزا دی جائے، اور یا اب ان سب کو ایک ایک دفعہ جو ہے وہ معاف کر دیا جائے، اور آئندہ اگر کوئی ایسے کرے تو اس کو سزا دی جائے، کیونکہ قانون سب کے لیے برابر ہونا چاہیے۔ خیر، ڈکی بھائی کا جسمانی ریمانڈ مسلسل بڑھایا جا رہا ہے، اور اب 5ویں بار مزید 3 دن کی توسیع ہو گئی ہے۔ یہ معاملہ اب صرف ڈکی بھائی تک محدود نہیں رہا۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی نے مزید بڑے انفلوئنسرز کو بھی نوٹسز شامل کیے ہیں، جس میں رجب بٹ شامل ہے، اقرا کنول شامل ہے، محمد انس علی شامل ہیں۔ ان سب کو 9 ستمبر کو لاہور آفس میں طلب کیا گیا ہے تاکہ یہ اپنے دفاع میں بیان دے سکیں۔ رجب بٹ کا وکیل میاں اشفاق علی، ان کے مطابق ہم تحریری جواب جمع کرائیں گے اور ہر پہلو سے قانونی دفاع بھی جو ہے وہ کریں گے۔ نوٹس میں ان پر الزام ہے کہ انہوں نے نوجوانوں کو جوئے میں سرمایہ کاری پر اکسایا، مالی گھپلوں کے لیے سوشل میڈیا کا استعمال کیا، معصوم لوگوں کی کمائی لوٹنے کی اسکیم جو ہے وہ تیار کی۔ یہ واضح ہے کہ معاملہ اب سنجیدہ رخ اختیار کرے گا۔ بلکہ ایک اور ہے ندیم نانی والا، اس کو بھی نوٹس جو ہے وہ بھیجا جا چکا ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا مزید بڑے یوٹیوبرز بھی اس اسکینڈل کی لپیٹ میں آئیں گے یا نہیں۔ بہرحال یہ تھی آج کی تینوں سٹوریز جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔